मेरे कमरे में क्या कर रही हो? दुल्हन बनी लड़की को देख वो हैरान हुआ, क्योंकि मेरा निकाह आपसे हुआ है। मेरा निकाह तुम्हारी जुड़वा बहन हयात के साथ होना था, तुम्हारे साथ नहीं। वो बेवकूफ सी मासूम सी थी, जबकि इसकी बहन अच्छी खासी बोल्ड और कॉन्फिडेंट लड़की थी। मैं ही हयात हूँ। इस बार वजदान पर आसमान टूट पड़े थे। नाम की गलती की वजह से वो बेवकूफ लड़की इसके निकाह में आ गई थी। मैं तुम्हारे जैसी डरपोक बेवकूफ लड़की के साथ जिंदगी नहीं गुजार सकता। बाहर निकलो मेरे कमरे से। हाथ पकड़कर कमरे से बाहर धक्का देता वो हाल में रोशनियों का सैलाब उमड़ आया था। रंगारंग लोग, ताजा गुलाब के फूलों की महक और बैंड बाजे की हल्की धीमी आवाज शादी को शहाना बना रही थी। वजदान ने निगाह घड़ी पर डाली, बेजारी से लंबी सांस ली। दोस्त की शादी थी, आना फर्ज बन गया था, वरना ऐसे हुजूम से इसे कभी खास उनस नहीं रहा। वो अभी गहरी सोच में ही गुम था कि अचानक एक तेज झटका सा महसूस हुआ। वो कोई नाजुक वजूद इससे बुरी तरह से टकराया था। नाक के नथनों से मसूल कुन खुशबू के टकराते ही एक दिलफरेब सा एहसास जाग उठा था। कोल्ड ड्रिंक का गिलास इसकी सूट की आस्तीन से टकराया और छींटे कारपेट तक फैल गईं, जबकि मुकाबिल हस्ती ने बामुश्किल खुद को गिरने से संभाला था। आप आपकी क्या बदतमीजी है? आप देख कर नहीं चल सकते। लड़की की आवाज तेज, साफ और बेबाक थी। वो अपने ग्लास को संभालती हुई एक कदम पीछे हटी और भवें चढ़ाकर बचतान की तरफ देखा, जिससे वो जानबूझकर इससे टकराया हो। बचतान ने पलकें झपकी, लेकिन अल्फाज इसकी जबान तक पहुंचने से पहले ही वो परी पेकर मजीद बरस पड़ी। चलते हुए थोड़ा देख भी लिया करें। अब ये दाग आप धोएंगे क्या मैं? वजदान ने अभी तक खामोशी से इसे ही देख रहा था, जो तीखे नैन नक्श लिए गुस्से के बायस सुर्ख पड़ रही थी। मिस, मैं रहने दें। आप जैसे लोगों को माजरत करना ही नहीं आता। इसने बात काट दी और ग्लास सीधा रखते हुए अपनी सांस संभाली, जबकि वस्तान बेचारा हवानक बना ही खड़ा रह गया था। वो मुसलसल खुद ही बोले जा रही थी, और अगली बार कोशिश कीजिएगा कि इतने बड़े हॉल में किसी से ना टकराएं। वो आखिरी जुमला इतनी ठहरी हुई और बेनियाजी के साथ कहा कि इसमें तंज कम और हकीकत ज्यादा महसूस हुई। फिर वो बगैर पीछे देखे हुजूम में गुम हो गई, जैसे ये मामूली हादसा इसकी नजर में अहम ही ना हो। वजदान एक लम्हे वहीं खड़ा रह गया। बेयकीनी, हैरत और गैर मामूली कशिश ने अचानक इसका दिल धड़काया था। वो लड़की अजीब थी। इसके चेहरे पर कोई खास मेकअप न था, मगर वो बला की हसीन थी। नरमी और जुर्रत का अजीब इम्तिजाज, धीमी मगर बेखौफ चाल, लंबे रेशमी बाल जो कंधों से फिसलते हुए कमर तक जाते थे। आवाज की कड़वाहट साथ थी, मगर आंखों में रोशनी थी, मजबूत चमकती हुई। वजदान ने अपने सूट की आस्तीनें देखी। सिर्फ चंद कतरे थे, मगर वो एक लम्हे के लिए इन्हें पोंछना ही भूल गया था। दिमाग में अभी भी वही तेज लहजा, वही बेसाख्ता मूर्ति निगाह और आखिरी जुमला गूंज रहा था, जभी वो एक बार फिर सामने से गुजरती दिखाई दी थी। हयात, इधर आओ जरा। वजदान ने बगौर इसका मुतवज्जा होना नोटिस किया था, जो अपने कजन से मिलती खिलखिलाकर हंस रही थी। हयात, तीखी मिर्च। वो मुसव्वर सा मुस्कुराता बालों में हाथ फेर गया था, जबकि निगाहें इसी दोशीज़ा पर अटक कर रह गई थी। शादी की महफिल जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, हॉल में शोर बुलंद होता गया। ढोल की आवाजें, कहकहे, कजिन्स के चुटकुले और कमरे कैमरे की फ्लैशिंग रोशनियों ने तकरीब को बेहद जिंदा बना रखा था। मगर वजदान की तवज्जो बार बार इस तरफ खिंच जाती, जहां वो लड़की लोगों में घिरी बैठी कभी बातें करती, कभी मुस्कुराती, और कभी यूं लगता जैसे महफिल में मौजूद सबके मुकाबले में वो एक मुख्तलिफ जहां से आई हो। कहाँ देख रहे हो जनाब? किसी ने इसके कंधे पर हल्का सा हाथ मारा। वजरान ने चौंक कर देखा। ये इसका करीबी दोस्त अफान था, बचपन का साथी, स्कूल का हम जमात, और अब भी कभी कभार एक दूसरे के घर आने जाने का सिलसिला बरकरार था।
वजदान ने मस्नुई संजीदगी से गहरी सांस ली थी। कुछ नहीं। अफान हंसा। कुछ नहीं। तभी से नजर एक तरफ फ्रीज में रखे गोश्त की तरह जम गई थी। वजदान को बेख्तियार मुस्कुराहट ने आ लिया। वो लड़की वो लड़की कौन है? अफान ने नाक सुकेड़ी। कौन सी वाली लड़की? यहाँ तो पूरा सेटअप पड़ा है। तफसील बता। वजदान ने नजरें थोड़ा सा झुकाई, जैसे नाम लेने या निशानदही करने से शर्मिंदगी हो। चंद लम्हों बाद इसने हूंस बैठे हुए लड़की की तरफ इशारा किया, वही जिससे इसकी टक्कर हुई थी। अफान की नजरें इसके इशारे के ताक़ुब में इस तरफ गईं और वो फौरन पहचान गया। ओ, वो। इसने साथ ही आंखें फैलाकर हल्की सी सीटी बजाई। हसीन है ना? वजदान के लब हल्के से मुड़े, मगर इसने एतराफ का वो दरवाजा पूरी तरह खुलने ना दिया। तुम इसे जानते हो? जानता? अफान ने खुद को सीधा किया। भाई, वो तो मेरी चचाजाद है। वजदान के दिल ने एक सेकंड को धड़कना रोक दिया। चचाजाद? वैसे ये दोनों जुड़वा बहनें हैं, एक ही शक्ल की। तुम किस वाली की बात कर रहे हो? अफान ने फिर भी एक बार कंफर्म करना जरूरी समझा था। हयात, जिसका नाम हयात है, इसकी। वो फौरन से बेशतर बोला तो वो ओ करता रह गया, फिर हंसा। देखो, अगर तुम रिश्ता वगैरह की बात करना चाहते हो तो सीधा कह दो। ये घुमा फिरा कर होने वाली बात नहीं है। वजदान चौंका। रिश्ता? तो क्या सिर्फ मेरी कजन को दूर से ताड़ रहे थे? इस बार इसने हाड़े हाथों लिया था। हाँ, मगर घर वालों से पूछना पड़ेगा ना। यार, वो जरा खप्पत सता हुआ था। रुक, मैं अब्बा से बात करता हूँ। तेरी सेटिंग आज ही बनवा दूंगा। ये ऐसे अचानक? वजदान ने जरा हिचकिचाते हुए कहा, मगर दिल अंदर ही अंदर इजाजत दे चुका था। हाँ तो, चट मंगनी पट दिया। इससे पहले कि मेरी गौहरे नयाब कजन को कोई और उड़ा ले। और फिक्र न कर, तेरा सिफारिशी तेरा भाई बनेगा। वो शौक हुआ तो वजदान सर हिलाकर रह गया। वजदान ने एक लंबी सांस खींची। ठीक है। सुबह का पहला सूरज अपनी सुनहरी रोशनी समेत हर जगह अपनी किरणें बिखेर रहा था। घर में जोरों शोर से शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। दोनों खानदानों ने तसल्ली के बाद जल्द से जल्द शादी की तारीख तय कर ली थी। मेहंदी की खुशबू, फूलों के रंग और शादी की रंगीनी तैयारियां हर किसी के दिल को तड़पा रही थी। बिला आखिर वो दिन भी आ गया जब वो अपनी मोहब्बत को पाने जा रहा था। वजदान ने अपनी तरफ से कपड़ों की आखिरी जांच की, सूट सीधा किया और आईने में अपने अक्स को देख रहा था। हर चीज मुकम्मल थी। इसकी माँ बहनें इसकी बलाएं ले रही थी। जबी सहरा बांधाई के बाद वो बारात लेकर हॉल में पहुंच चुके थे, जहां इनका शानदार इस्तकबाल किया गया था। हर सू खुशियां रक्स कर रही थी। निकाह की तकरीब शुरू हुई। काजी साहब ने शुरा को निकाह की अहमियत समझाते हुए दोनों खानदानों को देखा। वजदान की नजरें बार बार हयात की तरफ जाती बेकरार थी, जो पर्दे में होने के बायस इसकी निगाहों से दूर थी। निकाह में फॉर्मल डेस्टिनेशन का एहतमाम रखा गया था। लेडीज एंड जेंट्स का भी अलग अलग इंतजाम का बैठने का इंतजाम था। घर के उसूलों के मुताबिक शादी से पहले एक दूसरे से मुलाकात की इजाजत न थी। इसीलिए वजदान ने पहली बार मुकम्मल तौर पर हयात को करीब से नहीं देखा था। इत्तेफाक की बात थी कि वजदान को हयात की जुड़वा बहन भी बस एक दो बार ही नजर आई, जिसे वो देखकर सर झटक गया। इसका अंदाज भी बिल्कुल हयात जैसा ही था। शायद वो दोनों बहनें ही एक जैसी बोल्ड तबीयत थीं, मगर इसने खास ध्यान न दिया था। इसने हयात को बस इस तकरीब में हल्की सी झलक देख रखी थी और इसके बाद इन्हें दोबारा मिलने का मौका ही नहीं मिला था। कुछ ही देर में निकाह हो गया था और दुआओं और नसीहतों समेत अपने पिया के देश सुधार गई थी। वो आज अपनी मोहब्बत को रुखसत करवा कर अपने साथ लाता दिली इत्मीनान महसूस कर रहा था।
حیات کو اس کی کزنس نے اس کی خوابگاہ میں پہنچا دیا تھا، جہاں وہ ڈری سہمی سی خود میں سمٹی سی بیٹھی تھی۔ پھولوں کی مہک، ستاروں کی طرح جیلی لائٹ، سفید چادر اور نرم سیج، ہر چیز جیسے اس کے خواب کی عکاسی کر رہی تھی۔ حیات سیج پر بیٹھی ہوئی تھی، سر جھکا کر پھولوں کی خوشبو سونگھ رہی تھی اور ہاتھ آپس میں متلتی وہ شدید تذبذ کا شکار تھی۔ وہ نزدیک آتا اس کے قریب بیٹھ گیا تھا، اسے وہ خود میں سمٹ کر بیٹھ گئی تھی۔ حیات، تمہیں معلوم ہے آج میں کتنا خوش ہوں؟ اس روز تمہیں اس شادی میں دیکھ میں تم پر اپنا دل بری طرح سے ہار گیا تھا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر قریب کرتا مخمور لہجے میں بولا، جبکہ سہمی سہمی سی حیات اس کی بات پر چونکی۔ کس کس دن؟ پہلی بار کچھ منہ سے ادا ہوا تھا۔ کم آن یار، اتنا گھبرا کیوں رہی ہو؟ مجھے تمہارا وہی والا روپ پسند ہے، جس طرح کولڈ ڈرنک مجھ پر گرنے پر تم مجھ پر برس پڑی تھی۔ مجھے وہی بولڈ اور بنداس حیات چاہیے۔ اس کا چہرے پر سے مکمل گھونگھٹ اٹھاتا وہ نرم کوئی سے بولا تو حیات بری طرح چونکی تھی۔ وہ کولڈ ڈرنک، حیا نے مجھے آپ کی اور اس کی ٹکر کے بارے میں بتایا تھا۔ وہ میں نہیں، حیا تھی، میں جڑواں بہن۔ اس نے اس کی غلط فہمی دور کی۔ بچتان کا دماغ بھگ سے اڑا تھا۔ کیا کیا کہا تم نے؟ وہ فوراً سے بیشتر مسیری سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میں وہ اس کے سخت تاثرات دیکھ حق لائی۔ تم وہ لڑکی نہیں ہو جس سے میری اس روز شادی میں ٹکر ہوئی تھی۔ نہیں، وہ تو حیا۔ اس کے لفظ لبوں میں ہی ادھورے رہ گئے تھے۔ شٹ اپ! یہ کیا بکواس ہے؟ وہ چلایا تھا۔ بزدان، آپ چیخ کیوں رہے ہیں؟ وہ تو پہلے ہی ڈری ہوئی تھی، مزید سہم سی گئی تھی۔ لڑکی؟ میں تم سے نہیں، تمہاری بہن حیا سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ تمہارا نام اگر حیات ہے تو اس روز سب اسے کیوں حیات بول رہے تھے؟ وہ اپنے بال نوچنے کے در پر تھا۔ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ ہماری شکلیں بالکل ایک جیسی ہیں تو اکثر لوگوں کو مخالطہ ہو جاتا ہے تو وہ غلط نام پکار لیتے ہیں، مگر میں حیات ہوں۔ آپ نے ابو سے میرا نام لیا تھا نکاح کے لیے۔ وہ ہچکیوں سے رو پڑی تھی۔ شٹ اپ! وہ اپنے بال نوچ رہا تھا۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ اسے اب سمجھ میں آیا تھا کہ یہ لڑکی تھی تو انتہائی ڈرپوک اور دبو قسم کی تھی، اور ابھی بھی بے وقوفوں کی طرح رو رہی تھی۔ وجدان کو اس کے آنسو دیکھ مزید تیش نے آن گھیرا تھا۔ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تم نہیں ہو سکتی۔ تم میری پسند کی نہیں ہو۔ تم وہ نہیں ہو جو میں نے سوچا تھا۔ اس کے الفاظ میں نفرت، حیرت اور دھچکا سب شامل تھا۔ حیات نے آہستہ سے قدم پیچھے ہٹا، مگر وجدان کے جذبات کی شدت نے اسے روک دیا۔ وجدان کے دل نے ایک عجیب سے دھچکا محسوس کیا، نہ خوشی نہ سکون، صرف غصہ اور مایوسی کی لہر۔ وہ بغیر سوچے سمجھے جذبات کے بھور میں آ کر اپنی تمام طاقت سے حیات کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے روم سے باہر دھکیل گیا تھا۔ باہر نکلو، مجھے برداشت نہیں، میں تمہارے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتا۔ اس کی آواز میں غصہ تھا۔ حیات کے قدم زمین پر لڑکھڑا گئے۔ وہ سیٹ سے باہر گری، جیسے پوری دنیا نے اچانک اس کے ساتھ دشمنی کر دی ہو۔ اس کے ہونٹ کانپ رہے تھے، آنکھیں پانی سے بھر گئی تھیں اور وہ بے بسی سے زمین پر بیٹھ گئی تھی۔ اس لمحے کمرے سے باہر ہال میں موجود مہمانوں کی نظریں فوراً اس طرف جا کر جم گئیں۔ کیا ہوا؟ کسی نے دھیمی آواز میں کہا، مگر باقی سب خاموش ہو گئے تھے۔ حالات کا عجیب سا سکوت ہوا۔ پچھلے چند لمحوں کی ہنگامی کیفیت نے ہر دل کو وجدان نے زور سے دروازہ بند کر دیا اور وہ سانس تک روک گئی تھی۔ کمرے کی خاموشی میں صرف اس کے غصے کی گھنگھراتی سانسیں سنائی دے رہی تھی۔
حیات زمین پر بیٹھ کر شرمندگی اور شدت کے ساتھ رو رہی تھی۔ پانی کی بوندیں اس کے چہرے پر گر رہی تھی اور ہر بوند کے ساتھ اس کی معصومیت مزید نمایاں ہو رہی تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، میں نے تو صرف… اس کی آواز کھٹ کر ٹوٹ گئی۔ وجدان نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ دل میں غصے اور حیرت کا ایک طوفان اٹھا ہوا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کیسے ایک غلط فہمی نے اس کے خواب اور امیدوں کو توڑ دیا تھا۔ حیات نے اپنے سر کو گہرائی سے جھکایا، ہاتھوں سے آنکھوں کی نمی پہنچنے کی کوشش کی، مگر دل کا درد رک نہ سکا۔ وجدان نے اپنے دل کے اندر کی آنکھ کو قابو میں رکھنے کی کوشش کی، مگر وہ ناکام رہا تھا۔ حیات زمین پر بیٹھ کر خاموش ہو گئی، ہر آنکھ میں شرمندگی، ہر سانس میں رنجش اور ہر دل میں دھڑکنے والی حقیقت کا… آج کا دن جو خوشیوں سے بھرا ہونا چاہیے تھا، اب اس کے لیے ایک خواب کی طرح شکست خوردہ محسوس ہو رہا تھا۔ یہ لمحہ، یہ پہلی ملاقات، پہلی رخصتی کی کیفیت اور پہلی غلط فہمی، سب کچھ ایک ایسے پیچیدہ جذباتی بندھن میں جڑ چکا تھا جسے وقت کے ساتھ حل ہونا تھا، مگر ابھی کے لیے صرف درد، حیرت اور دل شکستہ خاموشی بچی تھی۔ حیات نے زمین پر بیٹھے بیٹھے اپنی آنکھیں بند کی۔ دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھیں کہ لگتا تھا ہر لمحے کچھ ٹوٹ پھوٹ جائے گا، اور ہلکی ہلکی سانسیں لے رہی تھی، ہاتھوں میں کپڑے کی لپیٹ اور دل میں شرمندگی اور خوف کا طوفان۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھنے کی کوشش کرتی، مگر جسم ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ وجدان، یہ کیا بدتمیزی ہے! کسی نے ہال سے بھاگ کر وجدان کی ماں کو اطلاع دی، جو بھاگی بھاگی سی آئی تھی اور فوراً سے حیات کو اٹھایا تھا۔ دروازہ پیٹ پیٹ کر وہ تھک گئی تھی، مگر ان کے بیٹے نے دروازہ نہیں کھولا تھا۔ حیات کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے، وہ بے اختیار پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ہر رشتہ دار کی باتیں اور سرگوشیاں اس کے دل پر بارش بن کر گر رہی تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا آنٹی، میرا کوئی قصور نہیں ہے، وہ ہچکچاتے ہوئے بولی تھی۔ وجدان کی والدہ نے اسے اپنے کمرے میں لے جا کر کرسی پر بٹھایا۔ بتاؤ بیٹی، کیا ہوا؟ سب کچھ سچ سچ بتاؤ۔ حیات نے گہری سانس لی اور سر جھکا کر سب کچھ بیان کرنا شروع کر دیا۔ وجدان کی والدہ نے سر پکڑ لیا۔ یہ کیسے ہوا بیٹے کو؟ پھر فوراً وجدان کے دروازے کی طرف چلی۔ بیٹے، وجدان، دروازہ کھولو۔ ان کی آواز میں تشویش اور غصہ دونوں شامل تھے۔ وجدان شاور کے نیچے کھڑا تھا، پانی اس کے بالوں اور چہرے پر بہہ رہا تھا۔ جسم کانپ رہا تھا، مگر ذہن شدید اضطراب میں مبتلا تھا۔ وہ اندر اندر سے ہلچل، غصہ اور پچھتاوے کی کیفیت چل رہا تھا۔ دروازہ کھولنے کی طاقت نہیں تھی۔ صبح کا پہلا سورج بھی ابھی پوری طرح کمرے میں نہیں آیا تھا کہ گھر میں عجیب سی خاموشی چھا گئی تھی۔ شادی کے ہال میں جو رنگینیاں، محفل، کہکہے اور خوشیوں کی گونج تھی، اب صرف سناٹا اور دھندلی روشنی رہ گئی تھی۔ ولیمے کا پروگرام اچانک کینسل کر دیا گیا تھا۔ یہ ممکن نہیں، مہمانوں میں سے کسی نے کہا، مگر کسی کی آواز میں وہ خوشی یا حیرت نہیں تھی جو عام شادی کے دن محسوس ہوتی ہے۔ اگلی صبح اگلی صبح ہوتے ہی حیات کے والدین کو طلب کیا گیا تھا، اور وجدان سرخ چہرہ لیے بیٹھا تھا۔ انکل، میں حیات سے نہیں، حیا سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ آپ کی دوسری بیٹی میری ٹائپ کی نہیں ہے، وہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ حیات کے کلیجے پر چھریاں چل گئی تھی۔ پلیز مجھے معاف کریں، مگر میں یہ رشتہ نہیں نبھا سکتا، کیونکہ میں حیا سے… وہ کچھ بولنے لگا تھا۔ شٹ اپ! خبردار اگر اب تم نے دوبارہ میری بہن کا دل دکھانے کی کوشش کی، اور میں تم جیسے کو دیکھنا بھی پسند نہ کروں۔ بغیرت انسان! چلو حیات، یہ شخص تمہارے قابل ہی نہیں ہے، چلیں بابا۔
हया दुरुस्तगी से वजदान मुर्तजा को झड़क कर रोती सिसकती हयात को अपने साथ ले गई, जबकि वो मज़्ज़ब से मुठ्ठियां भींचता वहां से वॉकआउट कर गया था, जबकि इसके सिवा और कोई चारा भी नहीं बचा था। 3 माह गुजर चुके थे। वजदान ने खुद को काम में मसरूफ कर रखा था और अपनी बीवी हयात की खबर लेना जरूरी नहीं समझा था। दिन सुस्त रवि से गुजरते जा रहे थे। इस दिन वो इत्तेफाकन मॉल आया हुआ था। अपने दोस्त की सालगिरह के लिए गिफ्ट लेने का इरादा था। जब वो गिफ्ट शॉप के बाहर पहुंचा, तो इसकी आंखों ने वो मंजर देखा जिसने इसे एकदम चौंका दिया। हयात सफेद चादर में लिपटी किसी लड़के के साथ खड़ी थी और किसी बात पर हंस रही थी। वो चेहरे की रौनक, हल्की मुस्कान और खुशियों से झूम रही थी। ये मंजर देख वजदान की आंखों में मिर्चियां सी मचने लगी थी। जो भी था, वो लड़की इसके निकाह में थी। ये ये क्या हो रहा है? वजदान ने दिल ही दिल में कहा। इसका दिल धड़क रहा था और खून की हर शरीयान में गुस्से की आग भड़क रही थी। वो फौरन कदम बढ़ाता हुआ इनके पास पहुंचा। हयात, यहाँ तुम क्या कर रही हो? और ये कौन है? इसकी आवाज में गुस्सा, हैरत और थोड़ी सी तलखी सब शामिल थी। हयात इसकी आवाज पर चौंक कर पलटी और सामने खड़े वजदान को देखकर बोली, गैर मामूली तौर पर आरिफ के पीछे छुपी थी। ये मेरे कजन हैं। मैं यूनिवर्सिटी से वापसी पर यहाँ कुछ सामान लेने आई थी। वो मेरे साथ आया, सिर्फ यही। लेकिन वजदान ने इसे रोक दिया। इसकी आंखें आग की तरह चल रही थी और जज्बात के भंवर में वो कुछ भी सुनने के लिए तैयार नहीं था। हयात का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। वो खौफजदा थी और वो लम्हा इसके लिए एक तरह के शदीद तनाव और इस्तिराब पैदा कर रहा था। वो खुद भी नहीं जानती थी कि वजदान की आंखों में ये गुस्सा कैसे काबू पाएगा। वजदान हयात को आप इस तरह खौफजदा नहीं कर सकते, क्योंकि आप दोनों का कोई रिश्ता नहीं है। वो गुस्से से बोला था, शट अप, ये बीवी है मेरी, और तुम कौन होते हो बीच में बोलने वाले? अपना मुंह बंद रखो। बहन की यहाँ तक हिफाजत कर ली, बस काफी है। वो जानबूझकर चिढ़ाने वाले अंदाज में बोलता। डरी सहमी हयात की तरफ पलटा। और तुम, चलो मेरे साथ। शरीफ घर की लड़कियां इस तरह गैर मर्दों के साथ घूमती अच्छी नहीं लगती हैं। वो जरा तैश में गुर्राया था, तो हयात की सिट्टी गुम हुई थी। वह हयात खौफ और हैरत से खामोशी से चल रही थी। हर कदम पर दिल की धड़कनें तेज, सांसें बेकाबू और जिस्म में लर्जिश। वो समझ नहीं पा रही थी कि ये सब कैसे हो रहा है। वजदान ने गुस्से में कार के दरवाजे खोला और हयात को जबरदस्ती बिठा दिया। बैठो। इसकी आवाज में सख्ती, इस्तेराब और पिछले 3 माह की तलखी शामिल थी। हयात ने सर झुकाया और खौफजदा सी खामोशी इख्तियार की। वो जानती थी कि अगर कुछ बोलेगी तो वजदान का गुस्सा और शिद्दत बढ़ जाएगी। कार में बैठते ही वजदान की नजरें इसकी तरफ जम गईं। दिल में एक तूफान था। पिछले 3 माह की तलखी, गुस्सा और मायूसी सब एक लम्हे फूट पड़े। आइंदा तुम मुझे अपने बाबा और भाई के अलावा किसी गैर मर्द के साथ कहीं आती जाती नजर ना आओ। मत भूलो कि तुम अभी भी मेरे निकाह में हो, समझी? वो ना चाहते हुए भी घुराया, जबकि वो सहम कर सीट से चिपक कर बैठ गई थी। वजदान ने गाड़ी चलाई। दोनों के दरमियान खामोशी छा गई। हर लम्हे एक दूसरे के लिए जज्बात और इज़्तिराब का तूफान बन चुका था। वजदान की नज़रें मुसलसल हयात पर थीं, दिल में गुस्सा और मायूसी और हयात की खामोशी, खौफ और शर्मिंदगी का इम्तिजाज। जाओ और ये आंसू बहाना बंद करो। ऐसे रो रही हो जैसे पता नहीं कौन से जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं तुम पर। वो चीखता हुआ था। आप मुझ पर चिल्ला नहीं सकते, वो हिम्मत करके बोली थी।
فطان نے پہلی بار اس کی لرزتی آواز سنی تھی۔ میں تم پر چلا نہیں رہا ہوں، صرف سمجھا رہا ہوں۔ اپنی چادر درست کرو اور گھر میں جاؤ۔ فضول کا ڈرامہ۔ وہ جلدی سے گاڑی سے نکلتی بھاگنے کے انداز میں گھر میں داخل ہوئی تھی، جبکہ وزدان گہرا سانس بھر کر رہ گیا تھا۔ پاگل لڑکی، وہ خود ساختہ بڑبڑایا، پھر کچھ یاد کرنے پر زیر لب مسکرایا۔ وہ واقعی معصوم سی تھی۔ 2 دن بعد حیات کے گھر سے خلا کے کاغذات موصول ہوئے تھے۔ حیات نے رو رو کر برا حال کر لیا تھا، لیکن اس کے باپ اور بھائی مزید اس رشتے کو لٹکانے کے حق میں نہیں تھے۔ دوسری طرف وردان، جو 2 دن سے مسلسل حیات کے بارے میں سوچ رہا تھا، ہر لمحے اس کے دل میں خالی جگہ محسوس ہو رہی تھی۔ ہر خوشی بے رنگ لگ رہی تھی۔ دل میں ایک عجیب سا غصہ اور احساس ملکیت پیدا ہو گیا کہ اس کی بیوی تھی اور وہ کسی اور کے ہاتھوں اس کا فیصلہ نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ کہ خلا کے کاغذات دیکھ اس کا غصہ ساتویں آسمان کو چھو رہا تھا۔ وہ فوراً گاڑی لے کر حیات کے گھر پہنچا۔ قدم تیز، دل دھڑک رہا تھا اور ہاتھوں میں فیصلہ مضبوط۔ یہ میری بیوی ہے، وہ اپنے انداز میں پختہ لہجے میں بولا۔ میں نے اسے اپنی مرضی سے چھوڑ رکھا تھا، لیکن اب وہ میرے ساتھ جائے گی۔ حیات کی آنکھیں حیرت سے پھیلی ہوئی تھی۔ گھر والے شدد اور حیات کے دل میں خوف اور خوشی کی آمیز تھی، کیونکہ سچ تو یہی تھا کہ اسے نکاح سے لے کر اب تک وہ اس شخص کو اپنے دل میں ایک مقام دے چکی تھی۔ فطری لگاؤ تھا۔ آج اس نے اسے بے عزت کیا تھا، مگر وہ بھی غلط فہمی کا شکار ہوا تھا۔ وہ اول روز سے رشتہ نبھانا چاہتی تھی، مگر کسی نے بیچ کی راہ نکالنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی۔ حیات کہیں نہیں جائے گی، یہ اس کے والد صاحب تھے۔ حیات میرے ساتھ جائے گی۔ چلو حیات۔ بابا، ہاتھ چھوڑو میری بیٹی کا، وہ چیخے۔ بابا، میں وجدان کے ساتھ ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ وہ کپکپاتے لہجے میں پہلی بار اپنے حق میں کچھ بولی تھی۔ وجدان کے دل کو تھوڑی دھارس ملی تھی، ورنہ وہ 2 دن سے یہی بات سوچ سوچ کر پریشان ہوا تھا کہ وہ اسے کیسے منائے گا۔ میری بیٹی تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہے، مگر اب اگر تم نے اسے کوئی تکلیف دی تو یاد رکھنا، میں تمہیں بخشوں گا نہیں۔ انہوں نے باور کرانا ضروری سمجھا تھا۔ آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی انکل۔ سب اتنا اچانک ہوا تھا کہ میں کچھ سمجھ نہیں سکا اور حیات کے ساتھ زیادتی کر بیٹھا، لیکن یہ رشتہ اللہ نے بنایا ہے تو یقیناً یہی میرے اور حیات کے حق میں بہتر ہے۔ مجھے معاف کر دیجیے گا اور اپنی بیٹی کی طرف سے بے فکر ہو جائیں آپ۔ وہ نرم لہجے میں بولتا، حیا کے چہرے پر ایک ہی نگاہ ڈالے بغیر وہ اپنی بیوی کی ہمراہی میں وہاں سے نکل آیا تھا۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے تمہیں بہت دکھ دیا ہے۔ وہ دونوں اس وقت اپنے کمرے میں موجود تھے۔ حیات نگاہیں جھکائے بیٹھی تھی، جبکہ وہ اس کے پاس گھٹنوں میں بیٹھا تھا۔ مجھے حیا سے پہلی نظر کی اٹریکشن محسوس ہوئی اور میں نے اسے نکاح میں لینا چاہا، مگر وہ جو بھی غلط فہمی ہوئی، اسے یکدم سے اس روز میرے دل نے قبول نہیں کیا تھا اور میں تمہارے ساتھ زیادتی کر بیٹھا۔ وہ دھیرے دھیرے بول رہا تھا، جبکہ وہ دم سادے سن رہی تھی۔ پلیز مجھے معاف کر دو یار، میں اپنی ہر غلطی کا ازالہ اپنی بے پناہ محبت سے کروں گا۔ وہ مخمور لہجے میں بول رہا تھا۔ حیات کی پلکیں لرز گئی تھیں۔ حیا کا بے باک انداز مجھے بھایا تھا، لیکن تمہاری معصومیت نے مجھے اپنا اسیر کر لیا ہے۔ پلیز اب کبھی مت رونا، مجھے تمہارے آنسو تکلیف دیتے ہیں۔ وہ بہت محبت سے بول رہا تھا، جبکہ اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا تھا۔ معاف کر دو نا، اس نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ آپ نے مجھے سب کے سامنے روم سے باہر دھکا دے دیا تھا۔ اتنا بول کر وہ آنسوؤں اور ہچکیوں سے رو پڑی تھی۔ وجدان بری طرح سے گڑبڑاتا ہوا اس کے گرد حصار ڈال کر اپنے سینے سے لگا گیا۔ آئی ایم ریئلی سوری سویٹ ہارٹ، پلیز مجھے معاف کر دو۔
वो मोहब्बत से बोल रहा था, जबकि वो मुसलसल सूं सूं कर रही थी। हमारा वलीमा भी कैंसिल हो गया था। एक और गम, दोबारा अरेंज कर लेंगे। इसके माथे पर हौले से होंठ रखे थे। हम कहीं घूमने भी नहीं गए। इस बार वजदान के लब मुस्कुराए थे। कल ही हनीमून की टिकट बुक करवाता हूँ। इस बार इसका चेहरा अपने सीने से निकालता वो शरारती लहजे में खोया हुआ था, जो शर्मा कर फिर से इसके सीने से लग गई थी। आई लव यू यार, हमेशा ऐसे ही रहना, क्यूट और मासूम सी, ताकि मेरे बच्चे भी ऐसे ही प्यारे प्यारे हों, बिल्कुल अपनी मम्मा की तरह। वो शरारत से बोला तो वो झेप कर मुस्कुरा दी, जबकि जिंदगी इन्हें देख कर मुस्कुराई थी। खत्म शुद। तो डियर रीडर्स एंड लिसनर्स, अगर आप इस कहानी का पार्ट 2 चाहते हैं कि हयात और वजदान की लव स्टोरी देखें, तो इस वीडियो पे 1000 लाइक्स कंप्लीट करें। वीडियो आपको मिल जाएगी। मिलते हैं अगले पार्ट या फिर न्यू कहानी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।